500 साल पहले दुनिया के 3 बरआज़मों पर एक नाम गूंजता था, सुल्तान सुलेमान अल कानूनी। वो सिर्फ एक बादशाह नहीं था बल्कि इंसाफ, इल्म और ताकत की पहचान हुआ करता था। ये वो दौर था जब सल्तनत उस्मानिया अपनी ताकत के अरूज पर थी। सुलेमान ने अपनी बाप सुल्तान सलीम अव्वल के बाद तख्त संभाला और अगले 46 साल तक हुकूमत की। वो दौर जिसे तारीख आज भी अहद ज़री कहती है, लेकिन इस कहानी में ताकत से ज़्यादा दिलचस्प चीज़ है इंसान खुद, क्योंकि एक तरफ वो दुनिया का सबसे मजबूत बादशाह था और दूसरी तरफ एक आशिक, एक बाप, एक इंसान जिसने अपनी सल्तनत तो संभाली मगर अपने दिल को नहीं। हम देखेंगे कि कैसे एक नौजवान शहजादा मिनीसा के महल से उठकर दुनिया के सबसे ताकतवर बादशाहों में शामिल हुआ, कैसे उसकी मोहब्बत ने तारीख बदल दी और कैसे उसकी अपनी ही सल्तनत उसके फैसलों से लरज़ उठी। यह है सुल्तान सुलेमान की कहानी, एक ऐसे हुक्मरान की जिसने दुनिया पर हुकूमत की लेकिन आखिरकार अपने दिल पर काबू न रख सका। नाज़रीन, सुल्तान सुलेमान की कहानी शुरू होती है 6 नवंबर 1494 से तुर्की के शहर तराबजुन में। वो सुल्तान सलीम अव्वल का बेटा था जो कि एक सख्त जंगजू मगर ज़हीन हुक्मरान था। सुलेमान बचपन ही से आम शहजादा नहीं था, वो इल्म अदब और कानून से गहरी दिलचस्पी रखता था। उसने कुरान, अरबी, फारसी और तुर्की अदब की तालीम हासिल की, साथ ही तारीख, फ़लसफ़ा और फ़न जंग में भी महारत हासिल की। नौउम्री में ही उसे मिनीसा भेज दिया गया जहां उस्मानी शहजादों को हुक्मरानी की तरबियत दी जाती थी। यही वो जगह थी जहां से उसके अंदर का हुक्मरान पैदा हुआ। 1520 में जब उसके वालिद सुल्तान सलीम अव्वल का इंतकाल हो जाता है तो सिर्फ 26 साल सुलेमान तख्त पर बैठ जाता है। तख्त नशीनी के फौरन बाद सुल्तान सुलेमान ने दुश्मनों पर तवज्जो दी और पहली फतह थी बलगराद की, जो कि सल्तनत उस्मानिया और यूरोप के दरमियान दरवाज़ा था। ये किला सदियों से यूरोप की हिफाजत का पहरादार समझा जाता था। सुल्तान मोहम्मद फातिह के ज़माने में भी ये किला नहीं टूट सका था, मगर सुल्तान सुलेमान को पता था कि अगर यूरोप पहुंचना है तो पहले इस दरवाजे को गिरना होगा। 6 माह तक एक तवील मुहासरा रहा। सुल्तान खुद महाज पर मौजूद था और आखिरकार अगस्त 1521 में बलगराद फतह हो गया। ये सुल्तान सुलेमान की पहली बड़ी कामयाबी थी बलगराद की। बलगराद की फतह के बाद सुल्तान सुलेमान ने रोड्स को फतह करने का फैसला किया। ये एजेंसी के बीच एक जजीरा था जहां ईसाई नाइट्स ने एक मजबूत किला बना रखा था। उनका मकसद था उस्मानी जहाज़ों को रोकना और मुसलमानों के खिलाफ सलीबी कार्रवाइयाँ करना। सुल्तान सुलेमान ने फैसला किया उनको सबक सिखाने का और तकरीबन 6 माह का मुहासरा रहा। ज़मीन, समंदर, तोपे, सुरंगे, सब कुछ आजमाया गया। नाइट्स बहादुरी से लड़े मगर आखिरकार दिसंबर 1522 में हथियार डालने पर मजबूर हो गए। रोड्स की फतह ने बहरे रूम पर उस्मानियों का गलबा हमेशा के लिए कायम कर दिया। और फिर आया 1526, वो जंग जिसने यूरोप का नक्शा बदल दिया। ये मैदान था हंगरी का और दुश्मन की फौज तकरीबन 6 लाख सिपाही थे और सुल्तान सुलेमान की फौज लगभग 1 लाख के करीब थी। यूरोप की बादशाह को लग रहा था कि उस्मानियों को रोक लेगा, मगर सुल्तान सुलेमान ने उससे गलत साबित कर दिया। 29 अगस्त 1526 को महज 2 घंटे में उस्मानियों ने दुश्मन का सफाया कर दिया। हंगरी का बादशाह मारा गया और मुल्क उस्मानी सल्तनत के ज़ेरे निगी आ गया। मुहाज के बाद सुल्तान की नज़र यूरोप की दिल पर थी वियना। ये वो मकाम था जहां यूरोप और उस्मानियों की सल्तनतें आमने सामने आई। ये थी सितंबर 1529। सुल्तान ने 70,000 सिपाहियों के साथ वियना का मुहासरा किया। बारिश, सर्दी और ज़मीन कीचड़ में डूबी हुई मगर लश्कर ने डेरे डाल दिए। 3 हफ्ते तक तोपों ने किलों को हिला कर रख दिया, लेकिन मौसम और सप्लाई लाइन्स ने सुल्तान का साथ न दिया। आखिरकार सुलेमान ने अपनी फौज वापस बुलाई। ये वो जंग थी जो अगर जीत ली जाती तो आज यूरोप की तारीख शायद कुछ और होती।
اس کے بعد سلطان نے نظر دوڑائی سمندروں کی طرف. اس نے بحری کمانڈر خیر الدین باربروسا کو حکم دیا بحر روم کو عثمانیوں کا سمندر بنا دو. باربروسا نے ایک کے بعد ایک یورپی بحری بیڑا تباہ کر دیا. اسپین، اٹلی اور فرانس کے ساحل عثمانی پرچموں سے بھر گئے. سلطان سلیمان نے نہ صرف مغرب بلکہ مشرق میں بھی اپنی طاقت منوائی. ایران میں صفوی سلطنت کی ایک طاقتور مگر دشمن مذہبی ریاست. سلیمان نے کئی کمپین چلائی، تبریز، بغداد اور تبید کے علاقوں پر قبضہ کیا. 1534 میں سلطان نے خود بذات خود بغداد کو فتح کر دیا. سلطان نے ہر فتح کے بعد انصاف اور قانون قائم کیا، اس لیے دنیا نے اسے کہا القانونی. وہ کہا کرتے تھے اگر فتح کے بعد انصاف نہ ہو تو وہ فتح نہیں، ظلم ہے. سلطان سلیمان کے ارد گرد درباری، جرنیل اور مشیر تو بہت تھے مگر دل کے قریب کوئی نہ تھا. یہ خلا جلد ہی ایک عورت کے آنے سے بھر گیا، خرم سلطان، جس کی آمد نے نہ صرف اس کے دل بلکہ پوری عثمانی تخت کا روح بدل دیا. کہا جاتا ہے کہ ہر بادشاہ کی زندگی میں ایک موڑ ایسا ضرور آتا ہے جہاں تخت سے زیادہ دل کی آواز اہم ہو جاتی ہے. سلطان سلیمان کی زندگی میں وہ موڑ ایک عورت کے آنے سے آیا، خرم سلطان. وہ یوکرین کے ایک عیسائی گھرانے میں پیدا ہوئی جو کہ جنگ کے دوران اسے قید کر کے استنبول لایا گیا اور محل کے حرم میں ایک عام لونڈی کے طور پر شامل کی گئی. جب پہلی بار سلیمان نے اس پر نظر ڈالی تو شاید اسے احساس نہ ہوا کہ یہ نظر ایک بادشاہ کی نہیں، ایک انسان کی تھی. خرم ہنستی تھی، بات کرتی تھی اور دربار کی رسموں سے ایک الگ تھی. اس سلیمان کے لیے تازہ ہوا کا جھونکا ثابت تھی. وہ جو کتابوں میں کھویا رہتا تھا اچانک جذبات کے طوفان میں بہنے لگا. محل میں سب حیران تھے، یہ عورت آخر کون ہے جو سلطان کے دل پر قبضہ کر چکی ہے. وقت گزرا اور خرم ایک لونڈی سے سلطانہ بن گئی. سلیمان نے اپنی تمام روایتوں کو توڑ کر اسے اپنی بیوی بنا لیا، ایک ایسا فیصلہ جس نے عثمانی تاریخ کو بدل دیا. اب دربار کے فیصلے صرف سلطان کے نہیں رہ گئے تھے بلکہ خرم کی مسکراہٹ میں بھی سلطنت کے فیصلے چھپے ہوتے. وزیر، مشیر اور شہزادے سب بدلتے رشتوں، بدلتی سازشوں اور بڑھتے فاصلوں کو محسوس کر رہے تھے. لیکن ہر محبت کی طرح اس محبت کی قیمت بھی بہت بھاری تھی. خرم کے اثر نے دربار کو دو حصوں میں بانٹ دیا. ایک طرف وہ لوگ جو سلطان کے قریبی تھے اور دوسری طرف وہ جو شہزادہ مصطفیٰ کے ساتھ. شہزادہ مصطفیٰ سلطان سلیمان کی دوسری بیوی سے تھا جسے فوج اور عوام دونوں پیار کرتے تھے. اب محل کی سیاست کا نشانہ بننے لگا شہزادہ مصطفیٰ. محبت اور اقتدار کا یہ کھیل جلد ہی اس انجام تک پہنچنے والا تھا جس نے ایک باپ، ایک بیٹے اور ایک سلطنت تینوں کو بدل کے رکھ دیا. وقت گزر چکا تھا. سلطان سلیمان اب نوجوان فاتح نہیں رہا تھا، اب وہ ایک بوڑھا بادشاہ تھا. دوسری طرف اس کا بیٹا شہزادہ مصطفیٰ جس نے بچپن سے میدان جنگ میں نام کمایا. فوج اسے پسند کرتی تھی، عوام اسے مستقبل کا سلطان سمجھتی تھی. سیاست، حسد اور خرم سلطان کا اثر سب مل کر ایک کہانی بن رہے تھے جس کا انجام کوئی نہیں جانتا تھا سوائے قسمت کے. ناظرین، افواہیں پھیلنے لگی کہ مصطفیٰ تخت سنبھالنے کی تیاری کر رہا ہے. خرم اور اس کا بیٹا شہزادہ سلیم مصطفیٰ کو خطرہ سمجھنے لگے اور پھر ایک دن سلطان سلیمان کے سامنے ایک جھوٹا پیغام پہنچا کہ مصطفیٰ اس کے خلاف بغاوت کی سازش کر رہا ہے. بوڑھا بادشاہ جو کبھی انصاف کی علامت تھا اس لمحے اپنی خوف اور مشیروں کی جال میں پھنس گیا. اس نے حکم دیا شہزادہ مصطفیٰ کو بلایا جائے. جب مصطفیٰ باپ کے خیمے میں داخل ہوتا ہے تو اس کے قدموں کے نیچے زمین لرز گئی. اس نے اپنی باپ کو سلام کیا اور جواب میں اسے خاموشی ملی. اچانک پردوں کے پیچھے سے جلاد نکلے اور وہ منظر جس نے تاریخ کو رلا دیا. شہزادہ مصطفیٰ کو اس کے اپنی باپ کے حکم پر قتل کر دیا گیا. کہا جاتا ہے کہ سلیمان اس وقت خیمے میں موجود تھا لیکن اس نے اپنی نگاہیں جھکا لی تھی. اس کے کانوں میں بیٹے کی آخری سانسیں تھی اور شاید دل میں صرف ایک سوال، کیا میں نے انصاف کیا؟ ناظرین،
मुस्तफ़ा की मौत के बाद दरबार में वो शान बाकी न रही। सल्तनत की बुनियादें ढीली पड़ने लगी। सुलेमान का दिल टूट चुका था और उसके बाद वो कभी वैसा बादशाह नहीं रहा। वह गुजर गया। वो तख्त जो कभी 3 बड़े-आज़मों पर हुकूमत करता था अब एक बूढ़े बादशाह के सामने खामोश खड़ा था। सुल्तान सुलेमान ने अपनी ज़िंदगी में 50 से ज़ायद जंगें लड़ी, इंसाफ के सैकड़ों कवानीन बनाए और सल्तनत उस्मानिया को उस बुलंदी पर पहुंचाया जहां से वो पूरी दुनिया पर नज़र डालती थी। 1566 में सुलेमान ने अपनी आखिरी मुहिम का ऐलान किया हंगरी की सरजमीन की तरफ। एक बूढ़ा बीमार सुल्तान सितंबर 1566 को जब फौज सिगुटवार के किले के करीब पहुंची तो सुल्तान सलीम अपने खेमे में खामोश लेटा था और फिर इसी खामोशी में उसकी सांसें थम गई। दरबार ने कई दिन तक उसकी मौत को राज रखा ताकि फौज का हौसला न गिरे। कहा जाता है कि उसके खादिमों ने उसका जिस्म खेमे में रखा और दरवाजे के पीछे एक जलती मशाल रखी ताकि लगे सुल्तान जिंदा है। सुल्तान सलीम की कब्र आज भी इस्तांबुल में मौजूद है जहां लाखों लोग आकर एक अजीम बादशाह को याद करते। वो बादशाह जो कभी दुनिया के तख्त पर बैठा था लेकिन आखिर में सिर्फ 2 चीज़ें साथ ले गया, एक इंसाफ और दूसरा बचता। सब्सक्राइब।